अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुम अमीन। आज जो अम्मी अब्बू ने वसीयत एक दी थी, आप लोगों को पता है कि सिकंदर भाई जब भी कोई बात करते हैं ना तो वसीयत का जिक्र लाजमी करते हैं। क्योंकि जब वसीम पेंडू की शादी हुई थी और उन्होंने अपने भांजे की शादी में शिरकत की थी, और उन्होंने जिस वजह से शिरकत की थी, क्यों की थी, उसकी उन्होंने रीज़न भी बताई थी कि मैं इस वजह से अपने भांजे की शादी में शिरकत कर रहा हूँ, मैं अपनी बहन को छोड़ नहीं सकता हूँ, फला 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 वो बातें सारी। तो इस वजह से देखें कि सोनिया ने भी उन लोगों से अपनी नाराज़गी का इज़हार किया था। अपनी शादी में भी उसने उनको इनवाइट नहीं किया था और वो शादी में भी नहीं आए थे। नदीम भाई की शादी में भी अच्छी खासी बदमगजी पैदा हो गई थी। इसके पीछे क्या वजह थी वो आप लोगों को पता है। और आज क्या वजह है, जिस वजह से मैंने वीडियो बनाई, जिस वजह से मैंने टाइटल लगाया, तो मैं आप लोगों को बताती हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो वीडियो को आप लोगों ने एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। आप लोगों को पता है कि उन्होंने कहा था सिकंदर भाई ने कि मेरे अब्बू की नसीहत थी कि बेटा अपनी बहनों को आप कभी नहीं छोड़ना, चाहे जो भी बात हो जाए, चाहे आपकी बीवी नाराज़ हो जाए, चाहे आपको अपने बच्चे छोड़ने पड़े, अपनी बीवी छोड़नी पड़े, अपने घर बर्बाद करना पड़े, तो लेकिन मेरे बेटे मेरे बच्चे अपनी बहनों को कभी अकेला मत छोड़ना, क्योंकि मैं अपनी बेटियां को तुम्हारे स्पुर्द करके जा रहा हूँ। इसके अलावा भी खलील अंकल भी हैं, इसके अलावा शकील अंकल भी हैं, दो उनके भाई हैं, और लेकिन ये सारा कुछ है इन सिकंदरिया मामों के लिए, वसीयत सिर्फ उनके लिए, क्योंकि सिर्फ ये बंदा अपनी बीवी को जलील कर सकता है, बाकी तो नहीं कर सकते ना, क्योंकि बीवियां उनके घर की इज्जत हैं, उनके बच्चों की माएँ हैं, उनके घर की मालिक हैं। जितना मर्द का हक होता है ना अपने घर पे, बच्चों वाली माँ का भी उतना ही हक होता है अपने घर के लिए। औरत अपने घर के लिए कुर्बानियाँ देती है, लेकिन एक मिनट में उस औरत की कुर्बानी को नज़रअंदाज करके उस औरत को एक गैरियत इंसान बना देते हैं कि ये गैर इंसान है, ये हमारे अगर खून की ना हो, ख़ानदान की ना हो, उसको ताने दिए जाते हैं, ये औरत हमारे ख़ानदान की नहीं है, ये औरत हमारा खून नहीं है, इसको हमारे दूसरे रिश्तेदारों का या हमारे रिश्तों का, हमारे बहनों का, हमारे भाइयों का क्या दर्द होगा। अपने बहन भाइयों का दर्द हम लोग ही समझ सकते हैं, ये गैर औरत नहीं समझ सकती है। इसी तरह से नजमा की ज़ात को भी डिग्रेड किया गया, लेकिन नजमा के लिए मैं यहाँ पे कहना चाहूँगी कि उस औरत ने अपने बच्चों की खातिर ही एक कड़वा गोंद पिया था, क्योंकि उसकी बहन को जिस तरह से निकाल दिया गया था, चाहे गलती सोनिया की है चाहे वसीम की है, क्योंकि ताली हमेशा दोनों हाथों से बजती है, कभी एक हाथ ताली नहीं बजा सकता है। तो दोनों तरफ बिल्कुल एक ही जैसा माहौल था, एक ही जैसा रवैया था और एक ही जैसे दिमाग थे, एक ही ख़ानदान के थे। इस वजह से बिल्कुल सेम टू सेम ही दोनों थे। इसके बाद जी सोनिया ने अपनी बहन को कहा उसको लेकर नहीं आना, वो मेरी शादी में नहीं आएगा, वो उसकी शादी में नहीं आया। बहन आई, उसने शिरकत की, बहन को भी सोनिया ने जिस तरह से बातें सुनाई, नजमा की हमेशा से सोनिया ने जिस तरह से इंसल्ट की, वो आप लोगों के सामने होता है, क्योंकि वीडियो में ही ना चाहते हुए भी अपनी असलियत ये लोग ज़ाहिर कर देते हैं। इसके बाद अब है कि अदनान की शादी है, माशाल्लाह से अल्लाह पाक उसके नसीब अच्छे करे, बहुत ही अच्छा और नेक है वो। देखें कि वो सब के काम आता है, हर किसी के काम करवाता है। मुझे तो देखकर अदनान का बहुत ही ज़्यादा उसके दुख होता है, क्योंकि उसकी एज इतनी नहीं है, लेकिन जिस तरह से वो जिम्मेदारियां उठा रहा है ना, ये बाबर और अबरार भाई लोग उसके आगे पानी भरते नज़र आते हैं। किस वजह से उनमें घमंड है, क्या गुरूर है उनका, न ही कोई गवर्नमेंट की जॉब है, न ही कोई ऐसा काम है उनका, सिर्फ यहाँ पर लैपटॉप पे बैठ जाना, सोशल मीडिया पे कोई ना कोई इस तरह का इनसाइड वर्क करना, वो तो कोई मायने ही नहीं रखता है। तो इस तरह वो करके तो खुद को क्या ज़ाहिर करते हैं। आज वो जिस पोजीशन पर है, कौन लाने वाला है, डेली रूटीन वाली लाने वाली है, कोई लोग उनको पहचानता भी नहीं था। आज भी आप लोगों को बताऊं, बात लंबी हो रही है, असल बात मैं बोल रही हूँ और दूसरी बातें मेरे जहन में आ रही हैं। आज मैंने एक वीडियो देखी, कंपटीशन वाली वीडियो थी, जिसमें एक बोतल होती है और डेली रूटीन वाली और लोगों के दरमियान एक कंपटीशन होता है। उस बोतल को ना वो उस मेज़ पर रखते हैं, अगर वो सीधी हो जाए तो वहाँ पर कुछ पीस पड़े हुए थे, वो जो KFC वगैरह में रोस्टेड पीस होते हैं, तो वो वाले थे। उसमें इब्रार साहब भी हिस्सेदार थे, उसमें वो भी इस कंपटीशन में हिस्सा ले रहे थे। अब जो इन्हें वो बहुत ज़्यादा बड़े बनते हैं, क्योंकि अब वो अपनी तौहीन समझते हैं इन लोगों के वीडियोस में आने, क्योंकि ये लोग उनके सामने पानी भरते नज़र आते हैं।
اب دیکھیں کہ ڈیلی روٹین والی کی، جہاں پر اس عورت کو اپریشیٹ ہی کرنا بنتا ہے کیونکہ وہ سب رشتوں کو جوڑ کے چل رہی ہے، ان لوگوں کو وہ آگے لے کے جا رہی ہے۔ اللہ جانے اس کے پیچھے کیا راز ہے، اس کے پیچھے اس کا کیا مقصد ہے۔ اپنے ہی رشتوں کو وہ عورت ڈی گریڈ کر رہی ہے اور ان کو وہ اپنے آگے رکھ رہی ہے۔ چلیں جی، بہرحال وہ اس کے شوہر کے بھائی ہیں اور وہ توڑنا نہیں چاہتی ہے گھر، لیکن اپنے بھائیوں کو وہ عورت ڈی گریڈ کر رہی ہے۔ اب جب سکندریہ ماموں اور نجمہ ان کے گھر آئے، انہوں نے تھمبنیل ایسا لگایا ہوا تھا کہ آپ لوگوں کو ہم نے بلایا اپنی شادی پہ، آپ لوگ کیوں آ گئے؟ اب آپ لوگوں کے گھر وہ آئے، آپ نے اس دن جمعرات والے دن شادی کی ڈیٹ فکس کرنے نہ گئے، کیونکہ ان کی طرف سے یہ تھا کہ یہ لوگ جائیں گے، ابرار لوگ جائیں گے، ہم لوگ ان کو ساتھ لے کے جائیں گے، یہ لوگ نہیں جائیں گے۔ آج نہ دونوں بھائی تھے نہ دونوں بھابیاں تھیں، آپ لوگ نہیں ان کو لے کر جاتے، لیکن اصغر انکل کا حق بنتا تھا کہ میں ان کو بلاؤں کیونکہ وہ ماموں ہیں، میں ان کو اپنے گھر بلاؤں۔ ہمارے ہاں تو اس طرح نہیں ہوتا، پنجاب والے ہمارے ہاں بھی ڈیٹ فکس کرنے کے لیے بھی اچھے خاصے بندے ہوتے ہیں، اپنے سارے کا سارا خاندان ہوتا ہے، اپنے گاؤں کے ایک ایک دو دو لوگ جو ہے نا وہ لازمی شرکت کرتے ہیں، سب کی دعاؤں میں دعائی خیر ہوئی جاتی ہے، سب لوگوں کی دعاؤں کے سائے تلے بچوں کی ڈیٹ فکس کی جاتی ہے۔ یہ ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے اور اپنوں کو خوشی کے موقع پر ہم لوگ لازمی اپنے ساتھ رکھتے ہیں، لیکن پتہ نہیں یہ کیسے لوگ ہیں، خود ہی اپنے بھائیوں کو یہ عورت پیچھے کر رہی ہے۔ اب دوسرا بھائی بیچارہ غریب، اس کی بیوی کا موبائل خراب، حالانکہ شمائلہ کی ان لوگوں کو ہیلپ کرنی چاہیے۔ آپ لوگ تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کر کے شمائلہ کو آپ موبائل لے کے دیں۔ کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ اس کا بیٹا دیکھتا ہے گیمز اور گیمز کی وجہ سے اس کا جو ہے نا وہ خراب ہو جاتا ہے، موبائل خراب ہو جاتا ہے۔ اب بیٹے کو تو وہ منع نہیں کر سکتی نا، غریب ہے امیر ہے جیسا بھی ہے، لیکن اس کا بھی بچہ ہے نا، کیا غریب ہے اور وہ اپنے بچے کو نہ دے؟ ہر کسی کے لوگوں کے اللہ پاک نے دیا ہوا ہے، ان کے بچے ایک نہیں دو دو چھوڑو، لیپ ٹاپ بھی، موبائل بھی، ٹیبلٹ بھی، وہ سب کچھ یوز کرے۔ ایک غریب کا بچہ اگر موبائل یوز کرے تو وہ بھی لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے، تو ان کا حق تو بنتا ہے ان سب کا۔ اب نجمہ لوگوں کے ساتھ ان کی کبھی ویڈیوز نہیں آئی ہیں، نجمہ نے ہی اس کا رشتہ کروایا، نجمہ ہی اس کو لے کر گھر آئی۔ اب اگر نجمہ ہی شمائلہ کو ڈی گریڈ کرے گی تو وہ بیچاری عورت کیا سوچے گی؟ وہ غریب گھرانے کی ہے، وہ غریب ہی گھر میں آئی ہے، غریب اس کا شوہر ہے، لیکن الحمدللہ سے اس کا شوہر پھر ہی غیرت مند ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر شمائلہ کام نہیں کرنا چاہتی یوٹیوب پہ، میں شمائلہ کو فورس نہیں کروں گا کہ وہ کرے۔ اب شمائلہ اگر لائیو آتی ہے یا کچھ بھی کرتی ہے مجبوری کے طور پہ آتی ہے، وہ کہاں سے کما کے لائے؟ کون اس کو دے؟ جنہوں نے اس گھر میں وہ جو لے کر آئے وہ لوگ ہی اس سے اب بات نہیں کرتے، تو اب کیا کرے؟ تو بیچاری کیا کرے؟ اب ہے کہ اگر وہ چینل بناتی ہے، ویڈیوز بناتی ہے چینل پہ، میں سب لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں پلیز شمائلہ کی آپ لوگ ہیلپ کیا کرو، کیونکہ وہ ہیلپ کے قابل ہے، جتنا بھی کسی سے ہو سکتا ہے نا اس کے لیے دیں۔ لیکن میں شمائلہ سسٹر کے لیے اتنی میں کہنا چاہتی ہوں بات کہ سسٹر اگر آپ ویڈیوز بناتی ہیں، اپنے ولاگز آپ اپنی روٹین شیئر کرتی ہیں، آپ وہ کریں، لیکن پلیز یہ ٹک ٹاک پہ لائیو آنا یہ والا کام ختم کر دیں، یہ کوئی عزت دار عورت کا کام نہیں ہے۔ آپ کام کریں اپنے چینل پر، ہم سب لوگ آپ کی سپورٹ کریں گے، جتنا بھی ہو سکا آپ کی مدد بھی کریں گے، لیکن پلیز آپ پردے میں اور اس طریقہ کار سے کام کریں جیسے اسلام میں کہا گیا ہے، ان عورتوں کو چھوڑیں۔ تو یہی باتیں شیئر کر دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔